अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं तुमसे ऐसी बात कहने जा रही हूँ जो तुम्हारे बेचैन दिल को बहुत सुकून देगी। मेरे प्यारे बंदे, तू बहुत भोला है, तू बहुत नरम दिल है, तू बहुत जल्दी किसी की बातों में आ जाता है। जब कोई सामने हंसकर बोलता है तो तू समझता है कि वह दिल से नेक है। जब कोई तेरे सामने हमदर्दी जताता है तो तू अपनी सारी बातें उसके सामने खोलकर रख देता है, ये सोचे बिना कि सामने वाला उन बातों का क्या करेगा। तेरी मासूमियत मेरी रहमत है, पर यह दुनिया तेरी मासूमियत को कमज़ोरी समझती है। लोग तुझे धोखा देते हैं, तुझसे काम निकालकर तुझे अकेला छोड़ देते हैं। तुझे लगता है कि तूने किसी का क्या बिगाड़ा था, तूने तो सिर्फ सच्चे दिल से साथ दिया था, फिर क्यों वही लोग तुझसे मुंह फेर गए। मेरे बंदे, जब तू चुपचाप रोता है तो तेरे आंसू ज़मीन पर नहीं गिरते, वो मेरे अर्श तक पहुंचते हैं। जब तू तन्हाई में बैठकर सोचता है क्या मैं ही गलत हूँ, क्या मैं ही बेवकूफ़ हूँ जो हर बार धोखा खाता हूँ, तो तेरी हर सोच, हर बेचैनी मेरे इल्म में होती है। मैं जानता हूँ कि तूने जिन लोगों पर भरोसा किया उन्होंने तुझे तोड़ दिया, तूने जिनसे वफा की उन्होंने तुझे गलत समझा, जिनकी मदद की उन्होंने तुझे ही जलील किया, पर तूने किसी को बद्दुआ नहीं दी, तूने दिल से किसी को बुरा नहीं चाहा। यही वजह है कि तू अब भी मेरे करीब है। मेरे प्यारे बंदे, अब वक्त आ गया है कि तू खुद को मेरी नज़र से देखे। तू अब भी समझता है कि ये सब तेरी गलती है, पर असल में तूने सिर्फ सच्चाई दिखाई। गलती उनकी थी जिन्होंने तेरे दिल को समझा नहीं। जो लोग सच्चाई से डरते हैं, जो मासूमियत को मूर्खता समझते हैं, वो तेरे लायक ही नहीं थे। अब मैं तुझे वो नज़र दूंगा जिससे तू उन चेहरों के पीछे छुपे इरादों को पहचान सकेगा। अब मैं तुझे वो समझ दूंगा जिससे तू ये जान सकेगा कि कौन तेरा है और कौन नहीं। मेरे बंदे सुन, तू जिन बातों को अपनी कमज़ोरी समझता है वही तेरी असल ताकत है। तेरी नरमी, तेरी वफादारी, तेरी सच्चाई, ये सब मैं देख रहा हूँ। मैं तुझे इस दुनिया के लिए नहीं, अपनी दुनिया के लिए चुन चुका हूँ, और जब मैं किसी को चुनता हूँ तो फिर मैं उसे ऐसे ही नहीं छोड़ता, मैं उसे मजबूत बनाता हूँ, इतना कि एक दिन वही लोग जो उसे नीचा दिखाते थे उसके सामने झुकाते हैं। तेरे साथ भी यही होगा। अभी तो टूटा हुआ महसूस करता है, तुझे लगता है कि लोग जीत गए और तू हार गया, पर मैं तुझे बता दूं, तू कभी नहीं हारा, क्योंकि तूने अपना ईमान नहीं खोया, तूने झूठ, फरेब और बदला लेने का रास्ता नहीं अपनाया। अब मेरी रहमत तुझ पर पूरी होगी। मैं तुझे उन लोगों से अलग कर दूंगा जो तुझसे मतलब निकालते हैं। मैं तुझे ऐसी जगह ले जाऊंगा जहां तुझे अपनी कदर करने वाले मिलेंगे। मैं तेरे लिए ऐसे रास्ते बनाऊंगा जो तेरे जज्बात को समझें, तुझसे प्यार करें, लेकिन उससे पहले मैं तुझे बदल दूंगा। तुझे तोड़कर नहीं, बल्कि तुझे वो समझ दूंगा जिसे तू संभल जाएगा। अब तू सच्चा रहेगा पर बेवकूफ़ नहीं, तू अच्छा रहेगा पर हर किसी के लिए नहीं, तू वफादार रहेगा सिर्फ उनके लिए जो वफा के लायक हैं। मेरे प्यारे बंदे, याद रख, तेरी खामोशी मेरी इबादत है, तेरे आंसू मेरी ज़ुबान में दुआ है, और तेरे सब्र का ईमान मैं खुद तुझे दूंगा। जो लोग आज तुझे कमज़ोर समझते हैं वही कल तेरी हिम्मत से डरेंगे। मैं तुझे फिर से उठाऊंगा, तुझे वो ताकत दूंगा जिससे तूने सिर्फ अपने लिए खड़ा होगा बल्कि दूसरों के लिए मिसाल बनेगा। तेरी मासूमियत को अब लोग खिलौना नहीं समझ पाएंगे बल्कि इज्जत से देखेंगे। तू पूछता है कब बदलेगा सब,
تو سن، ہر چیز کا ایک وقت طے ہے۔ میں ہر جرم کا حساب رکھتا ہوں۔ جو تجھے نیچا دکھاتے ہیں تو تیرے بھولے پن کا فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کا ہر لمحہ گنا جا رہا ہے۔ میں دیری کر سکتا ہوں پر اندھیری نہیں کرتا۔ میری سزا آتی ہے تو وہ انصاف بن جاتی ہے، اور جب میری رحمت آتی ہے تو وہ عبادت بن جاتی ہے۔ تو تھک چکا ہے نا لوگوں کی چالاکیوں سے، ان کے دوہرے چہروں سے، ان کی میٹھی باتوں سے، چھپے زہر سے میں تجھے بچا لوں گا۔ تو کہتا ہے یا اللہ میں تو کسی کا برا نہیں چاہتا، پھر مجھے کیوں تکلیف ملتی ہے؟ تو آج سن، جواب تجھ سے خود تیرا رب دے گا، بنا کسی پردے کے، بنا کسی تسلیوں کے، سیدھے دل میں اتر جانے والی بات ہے۔ اے میرے معصوم بندے، تو سوچتا ہے کہ تیرا بھولا پن تجھے کمزور بنا دیتا ہے، لیکن سچائی یہ ہے کہ یہی تیری سب سے بڑی طاقت ہے۔ یہ دنیا چالاک لوگوں کی نہیں، سچے دل والوں کی ہے۔ فرق بس اتنا ہے کہ ان کی جیت تھوڑی دیر سے ہوتی ہے، لیکن جب ہوتی ہے تو ایسی ہوتی ہے کہ پوری کائنات گواہی دیتی ہے۔ جب لوگ تجھے بیوقوف سمجھ کر استعمال کرتے ہیں تو میرا فرشتہ ہر اس لمحے کو لکھ رہا ہوتا ہے، تیرے صبر کو، تیری چپی کو، تیری آنکھوں میں چھپے آنسوؤں کو، اور میں تیرا رب تیری ہر چپی کو گواہی بنا رہا ہوتا ہوں۔ کیونکہ جب میں سزا دیتا ہوں تو دنیا دیکھتی ہے، اور جب میں انعام دیتا ہوں تو جو تجھ سے جلتے ہیں تو تیری نیکی سے ڈرتے ہیں۔ جو تجھے چاہتے ہیں ان کی ہر چال میری نظر میں، ہر جھوٹ جو انہوں نے تجھ پر بولا، ہر دغا جو انہوں نے تیرے بھروسے سے کی، ہر وہ ہنسی جو تیری معصومیت پہ اڑائی، میں نے کچھ بھی نہیں بولا اور نہ ہی میں بھولتا ہوں۔ میری کتاب میں تیرے آنسو گرے ہیں، اور جب میری کتاب کھلتی ہے تو صرف انصاف ہوتا ہے۔ بے شک ایسا انصاف جو بولتا نہیں، بس گرا دیتا ہے۔ تیرا صبر جتنا لمبا ہوگا تیری سزا اتنی بھاری ہوگی۔ میں جانتا ہوں کہ تو اندر سے بہت تھک چکا ہے۔ تو سوال کرتا ہے یا اللہ میرے ساتھ ہی کیوں؟ تو سن، کیونکہ تجھے میں وہ چمک ہے جو دوسروں کو نہیں دی گئی۔ تیرے اندر وہ روشنی ہے، اندھیروں میں بھی رہ کر چمک سکتی ہے۔ تیری تکلیفیں تجھے مٹا نہیں رہی، وہ تجھے مضبوط بنا رہی ہے۔ جیسے آگ میں تپ کر سونا شدھ ہوتا ہے، ویسے ہی میں تجھے نکھار رہا ہوں، تاکہ جب میں تجھے اوپر اٹھا رہا ہوں تجھے لوگ کہیں گے وہ تو اللہ کا نیک بندہ ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں۔ اللہ سے خوب دعائیں کرو، آنے والا کل